बहुत ही पुराने जमाने का जिक्र है कि एक शिकारी था, लेकिन वो दूसरे शिकारियों की तरह नहीं था। उसने अपनी पूरी जिंदगी में किसी भी जानवर को नहीं मारा था। वो किसी जानवर को मारने के लिए हाथ नहीं उठा सकता था। बस उसके पास एक जाल था और एक बांसुरी, जिस पर वो बहुत सुरीली धुन बजाया करता था। वो रोजाना जंगल में जाता, जाल बिछाता और जाल से कुछ दूर जाकर बांसुरी बजाने लगता। उसकी बांसुरी की सुरीली आवाज सुनकर परिंदे खींचे चले आते। वो इंतजार करता और फिर जैसे ही कोई परिंदा उसके जाल के पास आता, वो रस्सी खींचकर उसे जाल में बंद कर लेता। फिर वो उस परिंदे को दाना खिलाता, उसका ख्याल रखता और उनकी प्यारी प्यारी आवाजें सुनता। जब कभी उसे पैसों की जरूरत पड़ती तो वो उनमें से एक दो परिंदे बेच देता। परिंदों के इस शिकारी का एक बेटा भी था, जिसका नाम behzad था। behzad अभी छोटा ही था कि शिकारी बीमार पड़ा और फिर उसका इंतकाल हो गया। behzad और उसकी माँ के पास जो भी जमा पूंजी थी वो जल्द ही खत्म हो गई और फिर उनके पास खाने को भी कुछ बाकी न रहा। जिंदगी बड़ी ही मुश्किल से गुजरने लगी। behzad छोटा था, लेकिन बड़ी ही हिम्मत और सब्र वाला था। काम काज में अपनी माँ की मदद करता और जो भी वक़्त मिलता जंगल चला जाता, जहाँ उसके वालिद परिंदे पकड़ा करते थे। आखिर एक दिन behzad ने अपनी माँ से कहा, माँ अब मैं छोटा नहीं रहा, मैं 15 साल का हो गया हूँ। अब्बा जी के गुजर जाने के बाद आपने बड़ी मुश्किलात देखी और बहुत मेहनत की। अब आप मुझे अब्बा जी का जाल और बांसुरी ला दीजिए। कल से मैं भी जंगल में जाकर परिंदे पकड़ा करूंगा। behzad की माँ जानती थी कि behzad बहुत बहादुर है और वह जंगल के चप्पे चप्पे से वाकिफ है, इसलिए उन्होंने उसे बांसुरी और जाल दे दिया। अगले दिन behzad उठा और जंगल की तरफ चल दिया। ना उसे कोई खौफ था और ना इस बात का डर कि मैं रास्ता भूल जाऊंगा, क्योंकि वो जंगल के एक एक दरख्त को पहचानता था। घने जंगल में दूर तक निकल गया और बांसुरी बजाने लगा, लेकिन सारा दिन गुजरने के बाद एक भी परिंदा उसके पास ना आया। आखिर जंगल में शाम का अंधेरा फैलने लगा, तो वो जंगल से थका हारा घर वापस आ गया। behzad की माँ जानती थी कि यही होगा। परिंदे पकड़ना इतना आसान काम नहीं है कि कोई एक दिन में ये काम सीख ले। उन्होंने बेटे को तसल्ली दी और समझाया, बेटे तुम्हारे वालिद भी फौरन परिंदे पकड़ने में माहिर नहीं हो गए थे। तुम्हें भी इस काम को सीखने में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। behzad भी हिम्मत हारने वाला नहीं था। उसने मुस्तकिल मिजाजी से ये काम जारी रखा। आखिरकार आहिस्ता आहिस्ता उसे बांसुरी पर खूबसूरत धुनें बजाना आ गईं। अपने आप को परिंदों से छुपाना और बगैर हिले जुले काफी देर तक सब्र के साथ बैठना उसे आ गया और परिंदे उसके जाल में फंसने लगे। एक दिन उसके जाल में बहुत अजीब और खूबसूरत परिंदा फंस गया। उसके पर 7 रंगों के थे। वो उसे लेकर खुशी खुशी घर आया और फिर उसे पिंजरे में बंद कर दिया। अगली सुबह जब वो उठा तो ये देखकर हैरान रह गया कि परिंदे ने एक बहुत खूबसूरत अंडा दिया था। वो अंडा भी 7 रंगों का था। behzad ने सोचा कि ये अंडा बाजार जाकर फरोख्त कर देना चाहिए ताकि कुछ पैसे हाथ आ जाएं। जब वो अंडा लेकर बाजार पहुंचा तो उसे एक दुकानदार ने देख लिया। वो दुकानदार बहुत चालाक और लालची था। उसका काम ही गरीब लोगों को धोखा देना और सस्ती चीजें महंगे दामों बेचना था। behzad के हाथ में रंगीन अंडा देखकर उसने फौरन उसे आवाज दी, अरे सुनो, ये अंडा बेचते हो? मैं इसे खरीदता हूँ। behzad जानता था कि यह दुकानदार एक बुरा आदमी है। उसकी लालची और चालाकी देखकर behzad ने कहा, हाँ, 10 रुपए का है। behzad को यह देखकर हैरानी हुई कि उसने अंडे की कीमत कम करवाने की कोशिश नहीं की और इसे फौरन 10 रुपए देकर अंडा ले लिया। behzad ने फिर उन पैसों से घर के लिए जरूरी सामान खरीदा और घर वापस आ गया। अगली सुबह behzad ने देखा कि परिंदे ने फिर एक रंगीन अंडा दिया है। उसने फिर उसी तरह वो अंडा भी चालाक दुकानदार को बेच दिया। परिंदा रोज एक खूबसूरत और रंगीन अंडा देता और behzad उसे बेच आता और यूं माँ बेटा खुशी खुशी अपनी जिंदगी बसर करने लग गए। एक दिन behzad को ख्याल आया कि ये चालाक दुकानदार इतना महंगा अंडा खरीद कर क्या करता है। जरूर ये इसे बहुत ज्यादा कीमत पर आगे बेचता होगा। ये सोचकर उसने एक दिन उस दुकानदार का पीछा किया। वो दुकानदार अंडा लेकर महल पहुंच गया और behzad समझ गया कि वो दुकानदार इससे रोजाना अंडा खरीदकर बादशाह को महंगे दामों बेचता है। behzad ने सोचा कि क्यों ना मैं खुद अंडा लेकर बादशाह के पास जाऊं और उसे बेचकर ज्यादा पैसे कमाऊं।
پھر اس نے ایک دن ایسا ہی کیا۔ بادشاہ نے اسے ایک انڈے کے 100 روپے دیے۔ جب چلاک دکاندار نے دیکھا کہ بہزاد اسے انڈا نہیں بیچتا بلکہ خود محل میں جا کر بادشاہ کو بیچ آتا ہے تو اسے بڑا غصہ آیا۔ بہزاد کو سبق سکھانے کے لیے وہ ایک دن بادشاہ کے پاس گیا اور کہا، بادشاہ سلامت، آپ بہزاد سے اتنا مہنگا انڈا کیوں لیتے ہیں؟ یہ انڈے تو آپ کو بالکل مفت میں مل سکتے ہیں۔ بہزاد کے پاس ایک بہت عجیب اور خوبصورت پرندہ ہے جو یہ انڈے دیتا ہے۔ آپ اس سے یہ پرندہ چھین لیجئے، پھر آپ کے پاس پرندہ اور انڈے مفت میں ہوں گے۔ پھر اگلے ہی دن بادشاہ نے بہزاد کو حکم دیا کہ پرندہ فوراً لے آؤ۔ بہزاد سمجھ گیا کہ یہ سب چلاک دکاندار کی شرارت ہے، کیونکہ بادشاہ اتنا بے وقوف ہے کہ وہ کبھی نہیں سوچ سکتا کہ انڈے کہاں سے آتے ہیں۔ لیکن وہ مجبور تھا، کیونکہ بادشاہ کا حکم نہ ماننے پر اسے کوئی سخت سزا بھی مل سکتی تھی۔ بہزاد نے اپنا پرندہ بادشاہ کو دے دیا، لیکن اس نے ہمت نہ ہاری۔ اگلے دن وہ پھر اٹھا اور اپنا جال اور بانسری لے کر جنگل کی طرف چل پڑا۔ اس نے ایسی دلکش بانسری بجائی کہ جنگل کے کونے کونے سے پرندے نکل کر اس کے جال کی طرف آنے لگے۔ اس کے جال میں کبھی تیتر پھنستا، کبھی فاختہ اور کبھی بلبل، اور پھر انہی کو بیچ کر دونوں ماں بیٹا ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ بہزاد ہر طرف مشہور ہو گیا۔ جب کسی کو کوئی پرندہ پالنا ہوتا وہ بہزاد سے پرندہ خرید کر لے جاتا۔ چالاک دکاندار نے جب یہ سب کچھ دیکھا تو اس نے بہزاد سے کہا کہ تم یہ پرندے مجھے بیچا کرو۔ بہزاد سمجھ گیا کہ وہ اس سے پرندے خرید کر لوگوں کو مہنگے بیچے گا، اس لیے اس نے انکار کر دیا۔ چالاک دکاندار کو بہت غصہ آیا۔ پھر وہ بادشاہ کے پاس گیا اور اس نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، جو پرندہ آپ نے بہزاد سے لیا تھا وہ اکیلا ہونے کی وجہ سے بہت اداس رہتا ہے۔ آپ بہزاد سے کہیں کہ وہ اسی طرح کا ایک اور پرندہ پکڑ کر لے آئے تاکہ آپ کا پرندہ اپنے ساتھی کے ساتھ خوش رہے۔ بادشاہ کی کھوپڑی میں بھوسا بڑا ہوا تھا۔ اس نے سوچا کہ دکاندار ٹھیک کہتا ہے۔ پھر اس نے بہزاد کو بلوایا اور اسے حکم دیا کہ میرے پرندے کے جیسا ایک اور پرندہ پکڑ کر لاؤ، ورنہ تمہاری خیر نہیں۔ بہزاد نے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن بادشاہ نے کہا کہ میں ایک لفظ بھی نہیں سننا چاہتا۔ میں تمہیں 40 دن کی مہلت دیتا ہوں۔ اگر 40 دن کے اندر اندر تم ایسا پرندہ نہ لے کر آئے تو تمہیں جان سے مارنے کا حکم دے دوں گا۔ بہزاد پریشان ہوا، لیکن اس نے حوصلہ رکھا۔ اگلے دن جال اور بانسری لے کر جنگل میں پہنچ گیا۔ اس نے دن رات ایک کر دیا، ایسا عجیب و غریب پرندہ کہاں سے ملتا۔ پھر ایک دن اس کی محنت رنگ لائی اور آخر اس کے جال میں ایک ویسا ہی پرندہ پھنس گیا۔ بہزاد نے پرندہ پکڑا اور اسے لے جا کر بادشاہ کو دے دیا۔ بادشاہ نے پرندہ تو لے لیا، لیکن اسے ایک پیسہ بھی نہ دیا۔ بہزاد سمجھ گیا کہ بادشاہ بھی دکاندار کی طرح ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ وہ چالاک ہے اور یہ بے وقوف۔ بادشاہ تو پرندہ لے کر خوش ہو گیا، لیکن چالاک دکاندار کو بہت غصہ آیا۔ وہ جانتا تھا کہ بہزاد بہت بہادر، محنتی اور ذہین لڑکا ہے۔ وہ ضرور ایک نہ ایک دن اس سے بدلہ لے گا۔ اس کا خیال تھا کہ بہزاد دوسرا پرندہ نہیں لا سکے گا اور بادشاہ اسے مروا دے گا۔ لیکن اب اسے بہزاد سے ڈر لگنے لگا تھا کہ کہیں وہ اس کو کسی مصیبت میں نہ ڈال دے، اس لیے اس نے بہزاد کو مروانے کی ایک اور ترکیب سوچی۔ پھر وہ بادشاہ کے پاس پہنچا اور اس نے بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کو شاید معلوم نہیں کہ جو پرندے آپ کو بہزاد لا کر دیتا ہے ان کی جان ایک پھول میں ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، وہ کیسے؟ دکاندار نے کہا، میں نے بہت بوڑھوں اور عقل مندوں سے سنا ہے کہ یہ پرندے سال میں ایک بار سمن کا پھول ضرور سونگھتے ہیں۔ اگر یہ پھول ان کو سونگھنے کو نہ ملے تو یہ مر جاتے ہیں۔ یہ پھول کالے دیو کے باغ میں اگتے ہیں۔ بادشاہ نے کہا، لیکن یہ پھول ہمارے پاس کیسے آئیں گے؟ کیونکہ کالا دیو تو اپنے باغ میں کسی کو بھی نہیں آنے دیتا، اور کوئی وہاں پہنچ بھی جائے تو وہ اسے مار دیتا ہے۔ چالاک دکاندار نے کہا، حضور، یہ کام تو میرے ملک میں صرف ایک ہی کر سکتا ہے اور اس کا نام بہزاد ہے۔ آپ اسے بلا کر کہیے کہ فوراً سمن کا پھول لے کر آئے۔ بادشاہ نے پھر وہی کیا جو دکاندار نے کہا تھا، یعنی بہزاد کو بلا کر کہا، کالے دیو کے باغ سے سمن کا پھول لے کر آؤ، ورنہ میرے پرندے مر جائیں گے۔ بہزاد نے کہا، بادشاہ سلامت، میں نے اپنا پرندہ آپ کو دے دیا۔ آپ نے کہا اس کا ساتھی لاؤ، میں نے وہ بھی پکڑ کر دے دیا، لیکن اب آپ کا یہ حکم عجیب ہے۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں کہ کالے دیو کا باغ کہاں ہے۔ یہ تم اس دکاندار سے پوچھو، اسے سب معلوم ہے۔ بادشاہ نے جواب دیا۔
بہزاد نے کہا حضور اگر دکاندار اتنا ہی عقل مند ہے اور اسے سب معلوم ہے تو اسے کہیے کہ خود سمن کا پھول لے کر آئے۔ بادشاہ نے کہا نہیں، دکاندار کہتا ہے کہ تم ہی یہ کام کر سکتے ہو، اور اگر میرے پرندے مر گئے تو میں تمہیں اور تمہاری ماں کو مروا دوں گا۔ بہزاد سمجھ گیا کہ اس بے وقوف کو کچھ کہنا دیوار سے سر پھوڑنے کے برابر ہے، اور یہ ساری شرارت دکاندار ہی کی ہے، اس لیے وہ چپ چاپ گھر واپس آ گیا۔ اس نے دماغ لڑانا شروع کر دیا کہ اب کیا کیا جائے۔ اس شہر میں ایک بوڑھا آدمی رہتا تھا، وہ بہت عقل مند تھا۔ بہزاد اس کے پاس گیا اور اسے سارا واقعہ سنایا اور پوچھا کیا یہ سچ ہے کہ سمن نامی کوئی ایسا پھول ہے جو کالے دیو کے باغ میں اگتا ہے اور اسے سونگے بغیر پرندے زندہ نہیں رہ سکتے؟ بوڑھے نے کہا ہاں یہ سچ ہے، پرندے سال میں ایک بار ضرور یہ پھول سونگتے ہیں، یہاں تک کہ پرندے کہیں دور دراز کے علاقے میں چلے بھی جائیں تو بھی بہار کے موسم میں اس پھول کے پاس ضرور جاتے ہیں، اس لیے کالا دیو اپنے باغ میں یہ پھول ضرور اگاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ عجیب پرندے ہر وقت اس کے باغ میں رہتے ہیں۔ بہزاد نے کہا اگر میں اس کے باغ سے وہ پھول توڑ کر لاؤں تو کیا پرندے بھی اس کے پیچھے پیچھے آئیں گے؟ بوڑھے نے کہا ہاں بالکل، پرندے اس پھول کے پیچھے پیچھے آئیں گے، لیکن اس پھول تک پہنچنا بہت مشکل ہے۔ اس باغ کا صرف ایک ہی دروازہ ہے اور اسے کالے دیو کے سوا کوئی نہیں کھول سکتا۔ بہزاد نے کہا میں اسے کھول لوں گا، بس آپ مجھے اس کا پتہ بتا دیجئے۔ بوڑھے نے اسے کالے دیو کے باغ کا پتہ بتا دیا اور یہ بھی کہا کہ بڑے بڑے پہلوان اور بہادر لوگ بھی وہاں گئے تھے لیکن کوئی بھی زندہ واپس نہیں آیا۔ دیو بہت طاقتور اور ظالم ہے، تم کوشش کرنا کہ کسی طرح اس سے چھپ کر رہو، اگر وہ تمہیں دیکھ نہ سکا تو تمہاری جیت ہوگی، ورنہ وہ تمہیں مار ڈالے گا۔ بہزاد نے بوڑھے کی باتیں اچھی طرح سمجھ لیں اور اگلے ہی دن سفر پر چل پڑا۔ وہ چلتا گیا اور آخر کار کالے دیو کے باغ تک جا پہنچا۔ باغ کا ایک ہی دروازہ تھا جو بہت بڑا تھا اور بڑی بڑی چٹانوں کو ملا کر بنایا گیا تھا، کئی پہلوان مل کر بھی اس کو توڑ نہیں سکتے تھے۔ وہ دروازے کے قریب بیٹھ گیا لیکن وہ اتنا تھکا ہوا تھا کہ اسے فوراً نیند آ گئی۔ پھر اچانک اس کی آنکھ شور سے کھلی، شور بھی ایسا تھا جیسے آندھی آ رہی ہے، شور قریب آتا جا رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ کالا دیو باغ کے اندر جا رہا ہے، پھر وہ فوراً چھپ گیا، دیو اسے نہ دیکھ سکا اور اس کے قریب سے گزر گیا۔ بہزاد کو ایسا لگا جیسے کوئی بڑا سا پہاڑ اس کے قریب سے گزر کر جا رہا ہو۔ دیو نے باغ کا دروازہ کھولا، بہزاد سانس روکے دبے پاؤں اس کے پیچھے پیچھے چلا اور جیسے ہی وہ باغ کے اندر گیا بہزاد بھی اس کے پیچھے اندر چلا گیا اور فوراً ایک جھاڑی کے پیچھے چھپ گیا۔ جنگل میں پرندے پکڑنے کے کام میں اسے بہت دیر تک ہلے جلے بغیر چھپ کر رہنا پڑتا تھا، اس لیے اس کی یہ عادت یہاں بہت کام آئی۔ دیو کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کوئی اس کے پیچھے پیچھے باغ کے اندر آ گیا ہے۔ باغ بہت خوبصورت تھا، اس میں عجیب عجیب رنگ کے ایسے پھول تھے کہ بہزاد دنگ رہ گیا۔ اس میں ایسے پرندے تھے جو اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ بہزاد رات کو وہیں چھپا رہا، صبح ہوئی تو کالا دیو باہر آیا، شاید وہ شکار کی تلاش میں جا رہا تھا۔ جب دیو چلا گیا تو بہزاد جھاڑی کے پیچھے سے نکلا اور باغ میں سمن کا پھول تلاش کرنے لگ گیا۔ اسے وہاں ویسے بھی پرندے نظر آئے جو اس نے بادشاہ کو دیے تھے، لیکن اسے معلوم نہ تھا کہ سمن کون سا پھول ہے، وہاں تو ہر طرح کے پھول تھے۔ باغ میں گھومتے گھومتے اسے ایک بہت بڑا مکان نظر آیا، دیو اس میں رہتا تھا۔ بہزاد اس کے اندر چلا گیا۔ اس مکان میں 40 کمرے تھے، ہر کمرہ دوسرے سے بڑھ کر خوبصورت تھا، لیکن پورے مکان میں کوئی بھی نہ تھا۔ آخر جب وہ 40ویں کمرے میں پہنچا تو اسے کسی کی رونے کی آواز آئی، لیکن وہاں کوئی نہ تھا۔ اسے لگا کہ آواز قالین کے نیچے سے آ رہی ہے۔ اس نے قالین اٹھایا تو فرش میں ایک دروازہ بنا ہوا تھا، پھر اس نے دروازہ کھولا تو سیڑھیاں زمین کے اندر جا رہی تھیں۔ وہ سیڑھیاں اتر کر اندر چلا گیا، نیچے ایک تنگ اور اندھیرا کمرہ تھا، رونے کی آواز بھی تیز ہو گئی۔ بہزاد نے غور سے دیکھا تو اندھیرے میں ایک لڑکی نظر آئی جو کہ ہوا میں لٹکی ہوئی تھی، اس کے لمبے لمبے بال چھت میں ایک کنڈے میں بندھے ہوئے تھے اور وہ رو رہی تھی۔ لڑکے تم یہاں کیسے آ گئے اور تم کون ہو؟ فوراً یہاں سے چلے جاؤ، اگر کالا دیو آ گیا تو تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا۔ بہزاد نے کہا تم فکر نہ کرو، اور پھر اس لڑکی سے پوچھا تم کون ہو؟ میرا نام چندا ہے، وہ منحوس دیو مجھے کئی سال پہلے اٹھا لایا تھا، تب سے میں یہاں قید ہوں۔ بہزاد نے اس کے بال کھول کر اسے نیچے اتارا۔ نیچے اتر کر اس لڑکی نے پوچھا تم کون ہو اور یہاں کیوں آئے ہو؟
behzad ने सारी बात बताई कि वो किस तरह समन के फूल की तलाश में यहाँ तक आया है और अगर फूल ना मिला तो बादशाह इसकी माँ को नुकसान पहुंचा सकता है। चंदा ने कहा, समन नाम का फूल सबसे पहले मैंने ही उगाया था। अगर तुम मुझे यहाँ से ले जाओ तो मैं तुम्हें समन का फूल उगा कर दूंगी, फिर सारे परिंदे तुम्हारे पास आया करेंगे। उसने बताया कि काले दियो के अस्तबल में तेज घोड़े भी हैं। behzad अस्तबल में गया और उसने 2 घोड़े खोल लिए। दोनों उन पर सवार हो गए। चंदा को मालूम था कि बाग में एक पत्थर को दबाने से बाग का दरवाजा खुल जाता है। इस तरह दोनों दरवाजा खोलकर घोड़ों पर सवार वहां से निकल भागे। घोड़े भगाते भगाते दोनों behzad के शहर में पहुंच गए। behzad की माँ दोनों को देखकर खुशी से फूली न समाई। दोनों को गले से लगाया, खाना खिलाया और फिर पूछा, जो फूल तुम लेने गए थे वो मिला कि नहीं? behzad ने पूछा, अम्मी जब मैं गया था तो मैंने आपको कुछ नहीं बताया था, फिर आपको कैसे पता चला कि मैं फूल लेने गया था? अम्मी ने बताया, बादशाह के सिपाही रोज आते हैं और पूछते हैं कि behzad फूल लेकर आया कि नहीं। इतने में बादशाह के सिपाही आ गए और पूछा, तुम फूल लाए या नहीं? इससे पहले कि वो जवाब में कुछ कहता, चंदा ने कहा, हाँ ले आया है, थोड़ी देर में खुद लेकर बादशाह के पास आएगा। बादशाह के सिपाही चले गए तो चंदा ने चाकू लेकर अपनी उंगली में चीरा लगाया। खून के 2 कतरे निकले और निकलकर फूल बन गए। चंदा ने कहा कि दियो को मालूम था कि मैं इस तरह समन के फूल बना सकती हूँ, इसलिए वो मुझे कैद रखता था। अब ये फूल लेकर बादशाह के पास चले जाओ। फिर वो फूल लेकर बादशाह के पास पहुंच गया। परिंदे बहुत उदास थे। फूल देखकर परिंदों में जैसे जान पड़ गई हो। वो फिर से बोलने लग गए। बादशाह भी खुश हो गया, लेकिन चालाक दुकानदार ये देखकर जल गया कि behzad फिर कामयाब हो गया है। उसने बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, ये फूल तो मुरझा जाएंगे क्योंकि पौधों में लगे हुए नहीं हैं। behzad से कहें कि वो समन का पौधा लेकर आए जिसमें फूल लगे हों। बादशाह ने कहा, यह ठीक कह रहा है, तुम फिर से काले दियो के बाग में जाओ और वहां से समन के फूल वाला पौधा उखाड़ कर लाओ। अब behzad ने सोच लिया था कि बादशाह और दुकानदार दोनों को उनकी शरारतों का मजा चखाएगा। उसने कहा, हुजूर, ये फूल काले दियो के बाग में नहीं लगते। ये तो एक ऐसे शहर में होते हैं जो बिल्कुल हमारे शहर के जैसा है, बल्कि इसका नाम भी वही है जो हमारे शहर का है। जो लोग मर जाते हैं वो उस शहर में रहते हैं। उन सब लोगों के बादशाह आपके वालिद हैं, जिनका काफी अरसा पहले इंतकाल हो गया है। जब मैं ये फूल लेने उस शहर में पहुंचा और आपका नाम लेकर बताया कि ये फूल आपने ही मंगवाए हैं, तो आपके वालिद बहुत रोए और कहने लगे कि मेरा बेटा खुद मुझसे फूल लेने क्यों नहीं आता। अगर मैं तुम्हें इसका पौधा दे दूंगा तो वह मुझसे मिलने कभी नहीं आएगा। अभी तुम फूल ले जाओ और जब मेरा बेटा खुद आएगा तो मैं उसे पौधा और बहुत सारी दौलत भी दूंगा। इसके बाद वो चालाक दुकानदार की तरफ मुड़ा और कहने लगा, और जनाब, आपके वालिद भी वहां थे। उन्होंने आपके लिए वहां बहुत से सोने के सिक्के जमा किए हुए हैं। चालाक दुकानदार समझ गया कि behzad उनको फंसाने के लिए बातें बना रहा है, लेकिन बेवकूफ बादशाह ने हुक्म दिया कि फौरन तैयारी की जाए, हम अभी वहां चलेंगे। behzad ने कहा, चलिए मैं आपको ले चलता हूँ। फिर वो उनको लेकर दरिया के किनारे पहुंच गया। दरिया पर पहुंचकर behzad ने कहा, उस शहर का रास्ता इस दरिया की तह में है, आप दरिया में छलांग लगा दीजिए। दरिया की तह में पहुंचकर आप वहां खड़े हो जाइएगा और 100 तक गिनिएगा। 100 तक गिनने के बाद दरिया की तह में एक दरवाजा खुलेगा और आप उस शहर में दाखिल हो जाएंगे। बेवकूफ बादशाह दरिया में छलांग लगाने को तैयार हो गया, लेकिन चालाक दुकानदार ने कहा, ठहरिए, ये झूठ बोल रहा है। अगर ये सच्चा है तो पहले ये खुद दरिया में छलांग लगाए और दरिया की तह में पहुंचकर उस शहर में जाए और फिर वहां से समन का फूल लेकर आए, तब हम मानेंगे और छलांग लगाएंगे। हाँ, बात तो आपकी सही है, लेकिन मैं थका हुआ हूँ। अगर आप इजाजत दें तो कल तक आराम कर लूंगा और कल शाम को मैं आपको समन का फूल लाकर दिखाऊंगा। behzad ने कहा और वो दोनों मान गए। फिर सब वापस आ गए। behzad घर आ गया। चंदा ने उंगली काटकर खून की बूंदें टपकाईं तो वो समन के फूल बन गए। behzad ने फूलों के साथ सोने के सिक्के भी रख दिए जो काले दियो के बाग से साथ लाया था, और फिर दोबारा दरिया पर पहुंच गया। कश्ती के जरिए उसने दरिया पार किया और फिर दूसरे किनारे पर पहुंचकर उसने समन का फूल और बाकी चीजें एक जगह पर छुपा दी। ये काम करके वो वापस घर आ गया। अगले दिन शाम को सब दरिया के किनारे जमा हो गए। behzad ने इन्हें किनारे पर इकट्ठा होने को कहा और फिर खुद दरिया में छलांग लगा दी। रात का अंधेरा फैल रहा था, इसलिए जब वो दूसरे किनारे पर पहुंचकर चुपके से बाहर निकला तो कोई भी उसे देख न सका।
वहां से उसने थैला लिया और दरिया तैर कर पार कर लिया। वापस किनारे पर पहुंचकर उसने बादशाह को फूल और चालाक दुकानदार को सोने के सिक्के देकर बोला, ये आपके वालिद ने आपके लिए तोहफा भेजा है और कहा है ऐसे बहुत सारे सिक्के मेरे पास हैं, अगर वो खुद आए तो मैं सब उसे दे दूंगा। सोने के सिक्के देखकर दुकानदार की आंखें फटी की फटी रह गईं और लालच ने उसे अंधा कर दिया। उसने फौरन दरिया में छलांग लगा दी। बादशाह ने भी उसके पीछे फौरन छलांग लगा दी। दरिया के किनारे खड़े लोगों ने बहुत देर इंतजार किया, लेकिन वो दोनों वापस ना आए। थोड़े दिनों के बाद दोनों की लाशें पानी के ऊपर तैरती हुई मिली। इस तरह बादशाह को अपनी बेवकूफी और दुकानदार को अपनी लालच की सजा मिल गई। इसके बाद behzad की जिंदगी हंसी खुशी गुजरने लग गई।